बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति मिनल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, ऑफिशियल फेसबुक पेज। आज हम मौजूद हैं शब है ज़हूर सरकार हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम की, और हमारी खुशकिस्मती, हमारी खुशबख्ती कि हम मौजूद हैं करबला मुअल्ला में। और इस वक्त खुशबख्ती की दूसरी इंतहा कि हर में हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास में एक बहुत ज़्यादा रश, कसीर तादाद में मोमिनीन पूरी दुनिया से सरकार बाबुल हवाइज अबुल फ़ज़ल अब्बास के हरम में मौला के आने की खुशी मनाने के लिए और अपनी हाजात बारगाह सरकार बाबुल हवाइज में पेश करने के लिए हाज़िर हैं। और हमारी खुशबख्ती कि हम इस वक्त मौजूद हैं सरदाब हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम में। मेरे साथ मौजूद हैं यहीं करबला की मकामी और हमारे इंडो पाक की एक मुमताज़ इल्मी शख्सियत क़िबला सरकार हज़रत अल्लामा अली नकी करबलाई साहब, और हमारी खुशबख्ती के एक सैयदज़ादे आलम दीन के साथ हम सरदाब हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास में आज की इस मुक़द्दस और पाकीज़ा शब में मौजूद हैं और बारगाह परवरदिगार में मुल्तमिस हैं और दुआ गो हैं कि मौला तमाम दुनिया में रहने वाले जितने भी मोमिनीन तड़प रहे हैं, मेरा मालिक उन्हें जल्द अज जल्द इस मुक़द्दस ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए और उनकी जितनी भी हाजात हैं वो मुस्तजाब फरमाए। जी क़िबला, आज की इस शब के बारे में कुछ थोड़ा बयान फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैका अबुल फ़ज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका अय्युहल अब्दुस सालिह अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मोमिनीन वल हसन वल हुसैन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोमिनीन हज़रात, आप इस वक्त बड़ी रूहानी जगह सरदाब में हज़रत अब्बास की, जो कब्र हज़रत अब्बास के पानी के करीब है, उस जगह बैठे हैं। और हमारे ख़तीब विलायत और एक मुजाहिद और ख़तीब इरफ़ान अहलुल बैत अल्लामा आसिफ़ साहब जो है क़िबला, आसिफ़ अलवी साहब क़िबला, निहायत ही मोमिनीन के लिए एक विलायत अहल बैत अच्छे अंदाज से पेश करते हैं। और अल्लाह इनको सेहत व सलामती अता करे और फ़ज़ाइल अहल बैत के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तौफ़ीक़ दे। और वकील हज़रत ज़हरा और वकील हज़रत इमाम अली इमाम हुसैन अबुल फ़ज़ल अब्बास की ने ज़्यादा तौफ़ीक़ दें और इनके ऊपर वक्त के खलीफा, वक्त के इमाम ज़माना का साया कायम व दायम अता फ़रमा। और हमारे तमाम खुतबा और शोरा और मुज्तहिदीन किराम के ऊपर भी अल्लाह जो है अब वक्त के इमाम महदी का जो है साया कायम व दायम अता फ़रमा। ये इमाम ज़माना के जुमले हैं जो हज़रत अब्बास के बारे में हैं। आज को भी शब विलादत जो है 4 शाबान शुरू हो गई है, करबला में मगरिब की अज़ान का वक्त शुरू हो गया है। ये इमाम ज़माना ने जो है हज़रत अब्बास के लिए जुमले कहे कि ए अबुल फ़ज़ल अब्बास, मेरा सलाम हो तुम्हारे ऊपर, अय्युहल अब्दुस सालिह, अल्लाहु अकबर, ए अब्दुस सालिह। ये अब्दुस सालिह का ख़िताब जो है ये हज़रत अब्बास को इमाम हुसैन ने दिया। और यूँ तो अब्दुस सालिह बड़े बड़े औलिया अल्लाह रहे, बड़े बड़े जो है वली रहे और नबियों की इमामों की औलादों में से रहे, लेकिन जो ख़िताब इमाम ज़माना ने अब्दुस सालिह का दिया है वो मेरे बाबुल हवाइज, बाबुल मुराद, गाज़ी हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास। आज उनकी विलादत की तारीख़ है, मलाइका में खुशियाँ हैं। हमारे सैयदुल शुहदा सरदार जन्नत जो है उनकी विलादत की तारीख़ है। नूर हकीकी है, ये तो नूर ज़ाहिरी में एक इस दुनिया को समझाने के लिए जो है एक ज़ाहिरन विलादत के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। ये खिलकत नूरानी हस्तियाँ हैं। इन खिलकत नूरानी हस्तियों की विलादत जो है वो जो है ज़ाहिरी कहलाती है, लेकिन खिलकत नूरानी और विलादत हकीकी तो इनकी जनाब आदम से पहले हो चुकी थी। जो नूरानी खिलकत में थे वो तो आदम से पहले पंजतन पाक को और आइम्मा मासूमीन को अल्लाह ने पैदा कर दिया था। इसीलिए अस्माए असहाबुल किसा का जब ज़िक्र जनाब आदम ने किया तब उनकी तौबा कबूल हुई। तो आदम की तौबा भी इन्हीं असहाब किसा के नाम से जो है कबूल हुई है। और आज हम गाज़ी हज़रत अब्बास के पास बैठे हैं। दुनिया के ज़ायरीन जो है पाकिस्तान से, हिंदुस्तान से, लंदन, कनाडा, अमेरिका, यूरोप से, अफ्रीका से आए हैं और
امام حسین کو مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں، مولا غازی حضرت عباس کو مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں، کیونکہ یہاں پر مبارکباد تو انبیاء امام حسین کو دینے کے لیے آتے ہیں، بے شک حضرت عباس کو جو ہے انبیاء مبارکباد دینے کے لیے آتے ہیں، ملائکہ کا نزول ہوتا ہے مبارکباد کے لیے۔ آج ملائکہ میں جشن ہے حضرت عباس کے نام سے، امام حسین کے نام سے، آج انبیاء جشن منا رہے ہیں، اور وقت کے امام مہدی جو ہے خوشحال ہیں اور وہ بھی جشن منا رہے ہیں اور اپنے مومنین کو خوشحالی میں دیکھ رہے ہیں۔ خصوصی قبلہ آج کی شب کے دعا فرمائیں کہ مالک جتنے مومنین ہیں ان کے لیے، اور بالخصوص ہمارے پاکستان میں پشاور میں حالیہ دنوں میں ایک بم بلاسٹ ہوا جس میں 50 سے زائد مومنین کو نماز جمعہ میں حالت نماز میں وہ شہید ہو گئے۔ ان کے لیے، ان کے اہل خانہ کے لیے، اور بالخصوص پاکستان میں رہنے والے مومنین کے لیے جو اس وقت ایک مشکل حالات سے گزر ہیں، ان کے لیے آپ سرکار باب الحوائج کی بارگاہ میں خصوصی میں التماس کروں گا دعا فرمائیں۔ آغا آصف علی صاحب نے جو ہے بڑی اچھی بات کہی ہے۔ کل بھی میں نے سرداب میں جو ہے محفل پڑھی تھی، اور مومنین تھے کینیڈا، لندن، امریکہ اور پاکستان کے بھی تھے۔ میں نے خاص طریقے سے پاکستان کے مومنین کے لیے دعائیں کی ہیں۔ پاکستان کے مومنین کی ایک اہمیت خاص ہے۔ ایک تو مولا امام حسین اور مولا امام علی پر اپنی جانیں قربان کرتے ہیں۔ بے شک بے شک۔ ان کی عقیدت جو ہے وہ معرفت سے تعلق رکھتی ہے، جس کو ہم لوگ جو ہے غلط طریقے سے ان کو تعبیر کرتے ہیں ملنگیت میں۔ یہ بیچارے بڑے مولائی لوگ ہیں اور بڑی معرفت امام حسین اور معرفت امام علی رکھتے ہیں، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ دشمن ہمارے ان اختلافات کا فائدہ اٹھا رہا ہے اور ہم آپس میں جو ہے ایک دوسرے کو کمزور کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اس میں ہمیں نہیں ہونا چاہیے۔ اور پاکستان کے مومنین جو ہے بہت مولائی ہیں، بہت جو ہے اہل بیت کی محبت رکھتے ہیں، بڑی مجلسیں کرتے ہیں، بڑے پیسے خرچ کرتے ہیں امام کی زیارت کے لیے، اور مجالس میں نظر و نیاز کے لیے خرچ کرتے ہیں، اور مجاہد ہیں، جہاد کر رہے ہیں وہ دشمن کے مقابلے میں۔ دشمن وہاں اپنی طاقت لگائے ہوئے ہے کہ تاکہ شیعت کی عزاداری کو پاکستان کی ختم کریں، اور جو یہ مولائی ہیں ان کو خاتمہ کریں۔ یہ اپنی کوششیں کرنے میں لگے، لیکن جتنا وہ کوشش کریں گے ختم کرنے کی، اتنا ہی اس سے زیادہ زندہ ہو رہے ہیں، انشاءاللہ اس سے زیادہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ یہ دشمن کی کمزوری ہے کہ وہ سوسائڈ کر رہا ہے اور مسجد میں آ کر کر رہا ہے۔ ابن ملجم نے بھی وہی حرکت کی۔ کوئی فرق نہیں ہے داعش میں اور طالبان میں، کوئی فرق نہیں ہے، اور وہابیت میں کوئی فرق نہیں ہے۔ وہ وقت کا ابن ملجم تھا، وہ وقت کا شمر تھا جو امام حسین کے ساتھ میں حرکت کی۔ یہ بھی آج وہی وقت کے جو ہے ابن ملجم اور شمر ملعون بنے ہوئے ہیں، انہی کی پیروی کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ بحق امام حسین حضرت عباس آج کی شب کے مبارک موقع پر اے میرے اللہ دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، الہی آمین، اے میرے اللہ وہابیت کا، داعش کا، طالبان کا خاتمہ فرما، الہی آمین، اے میرے اللہ پشاور کے جو ہمارے شیعہ ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرما، الہی آمین، اے میرے اللہ جو پشاور میں شہید ہوئے ہیں، کراچی میں، لاہور میں، پورے پاکستان میں جہاں جہاں بھی شہید ہو رہے ہیں، میرے اللہ ان کو امام حسین کے ساتھ، شہدائے کربلا کے ساتھ محشور فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ الہی آمین، اے میرے اللہ بحق امام حسین، بحق حضرت ابو الفضل العباس، ان کی روحوں کو کربلا معلیٰ کی زیارت کا شرف عطا فرما۔ الہی آمین، اے میرے اللہ پورے جہان میں، پاکستان میں، عراق میں، شام میں، لبنان میں، جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہیں، مجاہدین ہیں، ان کی حفاظت فرما۔ الہی آمین، اے میرے اللہ پرچم امام حسین کو پورے جہان میں بلند فرما۔ الہی آمین، اے میرے اللہ ہمارے وقت کے امام صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل عطا فرما۔ الہی آمین، اے میرے اللہ ہمیں امام مہدی کے، امام حسین کے ناصرین میں شریک فرما۔ الہی آمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ایک مرتبہ سورہ الحمد، 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر پشاور کے شہداء، کراچی کے شہداء، لاہور کے شہداء، تمام پاکستان کے شہداء کو ایصال فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل بسم اللہ ایاک اللہم صل